Bismillahirrahmanirrahim. Nazreen, I am Dr. Shahryar Jovinda. I am consultant child, adolescent and adult psychiatrist. I am CEO of Mind Professionals Therapy Center. हमारे इस इदारे में हर एज के पेशेंट का इलाज किया जाता है. 2 साल के बच्चे भी आते हैं और 90 साल के लोग भी आते हैं. So all ages and all conditions are treated under one roof. That also includes children who have learning difficulties, autism and intellectual difficulties. आज जिस मौजू पर मैं बात करूँगा and that is the emotional effects on children due to marital or parental discord. जब पेरेंट्स के आपस में लड़ाई झगड़े होते हैं, जब उनके आपस में डिफरेंसेस होते हैं तो उसके बच्चों पर क्या असरात होते हैं. ये एक बहुत कॉमन इशू है और हम ये देख रहे हैं कि हमारी सोसाइटी में जो पेरेंटल डिस्कॉर्ड है, जो मैरिटल प्रॉब्लम्स हैं, उनकी शरह रेशियो कुछ बढ़ती जा रही है, पहले से बढ़ गई है. उसके बहुत सारे रीज़न्स हैं. सोसाइटी चेंज हो चुकी है. पहले ज़माने में लड़कियां इतनी पढ़ी लिखी नहीं होती थीं, सबमिसिव होती थीं, वो बर्दाश्त कर लेती थीं. अगर मर्द ज़्यादती भी कर रहा है तो वो बर्दाश्त कर लेती थीं. आज की लड़की पढ़ी लिखी है, अवेयर है, उसको पता है अपने राइट्स का, वो एजुकेटेड है, इसलिए जब उसके साथ बेजा ज़्यादती की जाती है तो वो भी बोलती है. सवाल ये नहीं है यहाँ पर कि लड़की का कसूर है या लड़के का, माँ का कसूर है या बाप का कसूर है. आज इस मौजू पे बात हो रही है कि जो भी रीज़न्स हैं जिस वजह से भी माँ बाप आपस में लड़ रहे हैं, ये याद रहे कि उसका इम्पैक्ट उनके बच्चों पर पड़ेगा. पेरेंट्स कई दफ़ा ये सोचते हैं कि हमारे बच्चे बहुत छोटे हैं, हमने आपस में जो बातें की उनको समझ नहीं आई. ऐसा नहीं है. बहुत छोटे बच्चे अपने पेरेंट्स की बॉडी लैंग्वेज को भी समझ जाते हैं. पेरेंट्स की बॉडी लैंग्वेज उन्हें समझ आ जाती है कि पेरेंट्स गुस्से में है या नहीं. जब घर में कोई कोल्ड वॉर चल रही होती है माँ बाप के दरमियान, वो उसको भी सेंस करते हैं. लेकिन जब लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है, जब गाली गलौज शुरू हो जाती है, जब मार धाड़ शुरू हो जाती है, जब फिज़िकल अब्यूज़ शुरू हो जाता है, मिसाल के तौर पर जब हस्बैंड्स अपनी बीवियों को मारना शुरू कर देते हैं, इस सिलसिले में ये गालियाँ, तो जब बच्चे उस वायलेंस को देखते हैं, जब वो अपनी माँ के साथ अब्यूज़ होते देखते हैं, तो ज़ाहिर है उसका इम्पैक्ट पड़ता है. वो इम्पैक्ट क्या है कि बच्चे ख़ुद इमोशनल डिफ़िकल्टीज़ का शिकार हो जाते हैं. बच्चे सबसे पहले इनसिक्योर हो जाते हैं. याद रखें, बच्चे दोनों माँ बाप को इकट्ठे देखना चाहते हैं. दे डोंट वांट टू चूज़ बिटवीन अ पेरेंट. प्लीज़ कोशिश कीजिए कि बच्चों को ऐसी सिचुएशन में ना डाला जाए जहाँ उनको चूज़ करना पड़े माँ या बाप के. उनको माँ भी चाहिए, उनको बाप भी चाहिए, क्योंकि वो दोनों से प्यार करते हैं. ये पेरेंट्स का रोल है कि वो कैसे अपने मैरिटल प्रॉब्लम्स को हल करते हैं. तो बच्चों को जब वो माँ बाप को लड़ते देखते हैं तो उन्हें समझ नहीं आता कि वो किसकी साइड लें, माँ की साइड लें, बाप की साइड लें. बहुत केसेस में माँ बच्चों को पॉइजन कर रही होती है या बाप पॉइजन कर रहा होता है. कोई ना कोई अपने दुखड़े बच्चों को सुना रहे होते हैं, बच्चों पे ऑफलोड कर रहे होते हैं, जो नहीं करना चाहिए. इट ऑल डिपेंड्स कि आपके बच्चों की एज क्या है. अगर आपके बच्चे एडल्ट हैं, 18+ हैं, तो बड़ी अच्छी बात है, ज़रूर उनसे जिक्र कीजिए और अपने मसाइल डिस्कस करें. लेकिन बच्चे छोटे हैं, 5 साल के, 6-7 साल के, उस बच्चे को एक हद तक ही समझ में आ सकती है. तो आपके अगर किसी बीवी को अपने हस्बैंड से गिले हैं तो अपने बच्चों से उसका जिक्र मत करें. या हस्बैंड को है तो बच्चों को ना समझाएं कि तुम्हारी माँ इतनी बुरी औरत है, तुम्हारी माँ ने ये किया और वो किया. ये मत कीजिए. अपने आपस के जो मसाइल हैं वो बच्चों को बता के उनको इस तरह परेशान ना करें. ये एडल्ट्स का मामला है, इसको एडल्ट्स में रखें. नंबर 2, जब बच्चे ये देखते हैं कि पेरेंट्स लड़ाई कर रहे हैं तो उन्हें ये लगता है कि अब ये पता नहीं घर रहेगा नहीं रहेगा, ये रहेंगे टूट जाएंगे. फिर इसी केस में सेपरेशंस भी हो जाती हैं. बच्चे यहाँ से उठ के कभी ननहाल में जा रहे हैं, कभी ददहाल में वापस आ रहे हैं. टू एंड फ्रो मूवमेंट चल रही है. सो दैट लीड्स टू अनसर्टेनिटी. जब भी अनसर्टेनिटी होगी किसी बच्चे की ज़िंदगी में, उसको दैट लीड्स टू एंग्जाइटी, टेंशन, डिप्रेशन. वो परेशान होंगे. इस सिचुएशन में जब बच्चे खुद इमोशनली डिस्टर्ब होते हैं तो वो अपने माँ बाप के पास नहीं जा सकते अपने दुखड़े लेके. अगर बच्चों के अपने मसाइल चल रहे हैं, मिसाल के तौर पर अगर एक बच्चा स्कूल में बुली हो रहा है और वो घर पे देख रहा है कि माँ बाप लड़ रहे हैं और माँ बाप के पास इमोशनल टाइम नहीं है, तो बच्चा किसके पास जाएगा? तो क्या होगा कि वो अपनी प्रॉब्लम्स खुद से डील नहीं कर सकता. वो पेरेंट्स जो उसको चाहिए, जो उसके लिए इमोशनली और फिज़िकली अवेलेबल हों, वो तो है नहीं, क्योंकि वो तो आपस में अपने झगड़ों में बिज़ी हैं और मसरूफ़ हैं और अपने मसले नहीं हल कर पा रहे. तो ये बच्चे आइसोलेशन का शिकार हो जाते हैं. इन्हें समझ नहीं आती कहाँ जाएँ.
پھر یہی وہ بچے ہیں جو آگے ٹین ایج میں جا کے کچھ ڈرگز میں ملوث ہو جاتے ہیں، کہ ڈیلیبریٹ سیلف ہارم میں ملوث ہو جاتے ہیں، کہ وہ اپنی کوپنگ میکنزمز بنا لیتے ہیں۔ بہت سارے بچے کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے ماں باپ کو ساری عمر لڑتے دیکھا ہے، ہم خود بھی شادی نہیں کریں گے۔ بہت ساری بچیاں میرے پاس آتی ہیں، لڑکیاں میرے پاس آتی ہیں، وہ کہتے ہیں جی ہم نے دیکھ لیا، ہم نے شادی نہیں کرنی، ہم نے دیکھ لی شادی کیا ہوتی ہے۔ حالانکہ یہ غلط بات ہے۔ اگر ایک شادی کامیاب نہیں ہوئی، اس کا یہ مطلب نہیں کہ ساری شادیاں کامیاب نہیں ہوتی، ہم اس کو جنرلائز نہیں کر سکتے، لیکن وہ بچے جب یہ ایکسپیرینسز دیکھتے ہیں تو وہ ان ایکسپیرینسز کی بنیاد پہ خود ہی سے ایک انفرنس بنا لیتے ہیں، جو کہ آف کورس اٹس اے فالٹی انفرنس، جو ان کو نہیں بنانی چاہیے لیکن وہ بنا لیتے ہیں۔ تو ہوا کیا کہ نیگیٹو امپیکٹ تو پڑ گیا نا، وہ خود شادی سے ہی بھاگنا شروع کر دیں کہ ہمیں نہیں چاہیے ایسی شادی جس میں ہم نے ماں باپ کو ہمیشہ لڑتے دیکھا ہے۔ پیرنٹس کا بہت امپورٹنٹ رول ہے، ان کے جو بھی مسائل ہیں وہ باہر لے کے جائیں، وہ گھر سے باہر بیٹھ کے بات کریں، گاڑی میں بات کریں، جو انہوں نے بات کرنی ہے کوشش کریں کہ بچوں سے دور رہ کے بات کریں، علیحدہ رہ کے بات کریں۔ یہ مت سمجھیں کہ بچوں کو کچھ سمجھ نہیں آتا، کہ بچے اسٹوپڈ ہیں، ان کی کچھ عقل میں نہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ کوشش کریں کہ اپنے مسائل، کوشش کریں کہ اگر وہ نہیں چل سکتے آپس میں فار واٹ ایور ریزن، اس کو جتنی ایمیکیبلی پیار محبت سے بچوں کی خاطر، میں کئی دفعہ کپلز کو کہتا ہوں کہ آپ دونوں ایک دوسرے سے جتنی نفرت کرنا چاہتے ہیں کریں، 100 بسم اللہ کریں، میں آپ کو روک نہیں سکتا، وہ آپ کے اپنے اپنے ریزنز ہیں، لیکن بچوں کے لیے سوچ لیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے، کہ آپ دونوں کی جو ایک دوسرے سے نفرت ہے اس کا بچوں پہ کیا امپیکٹ پڑ رہا ہے۔ تو کئی دفعہ بچوں کے لیے انہیں چاہیے کہ وہ ایمیکیبلی بچوں کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی نفرتوں کا اس طرح اظہار نہ کریں جس سے بچوں پہ نیگیٹو امپیکٹ نہ پڑے۔ ان ادر ورڈز، اپنے مسائل کو سائڈ پہ رکھ کے بچوں کے بارے میں سوچ کے کریں کہ اس کا ان پہ کیا امپیکٹ پڑ سکتا ہے۔ اگر وہ اکٹھے نہیں رہ سکتے، وہ سیپریٹڈ ہیں، ڈیورس ہیں، خاوند کو چاہیے، باپ کو چاہیے کہ وہ بچوں کی کفالت کرے۔ ہمارے معاشرے میں عام طور پہ باپ غائب ہو جاتا ہے، بھاگ جاتا ہے، کیونکہ وہ ماں کو پنش کرنا چاہتا ہے۔ وہ دس اے ویری کامن پرابلم۔ یاد رکھیں، وہ باپ جو بچوں کی پرورش نہیں کر رہے، کفالت نہیں کر رہے، بچوں کا خیال نہیں کر رہے، وہ بچوں کی حق تلفی کر رہے ہیں۔ اس کی سزا ہوگی جہاں بھی ہوگی۔ تو یہ دس از ناٹ رائٹ۔ ظاہر ہے وہ بچے پھر اس باپ سے ساری عمر نفرت ہی کرتے ہیں نا، اور پھر جب باپ جب بڑھاپے میں جا کے ان کو ملنے کی کوشش کرتا ہے تو بچے اس باپ سے نہیں ملنا چاہتے، کیونکہ 20 سال 30 سال تو ان کی زندگی میں تھا ہی نہیں۔ یہ باپ یوزلی ماں کو پنش کرنے کے لیے کرتے ہیں، کیونکہ بچے ماں کے پاس ہوتے ہیں۔ ایسا مت کیجیے، ماں کو پنش کرنے کے لیے بچوں کو اور ان سب کو انوالو کرنا ضروری نہیں ہے۔ اسی طرح ماں کو بھی چاہیے کہ وہ بھی باپ کے خلاف یہ نہ ہو کہ ہر وقت پوائزننگ کرتی رہے، ہر وقت باپ کی برائیاں کرتی رہے، تمہارا باپ یہ تھا یہ تھا یہ تھا یہ تھا، ساری برائیاں، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وہ جتنا بھی برا تھا، یہ جو بھی تھا، اس کا بچوں پہ سارا جو انڈھیلنا ہے وہ سارے مسائل، اس کا کچھ فائدہ ہوتا نہیں ہے۔ اپنے مسائل اپنے تک رکھیں، انڈیویجولی اپنا اپنا رول نبھائیں، تاکہ بچوں کی پرورش جو ہے، ان کی ایموشنل ویل بینگ، ان کی فزیکل ویل بینگ وہ بہتر طریقے سے ہو سکے، تاکہ وہ ایک نارمل سٹیزن کی طرح زندگی گزار سکیں، اور وہ آگے جب ان کی آگے زندگی ہوگی تو وہ اس کو نارملی گزار سکیں۔ تو جیسے کہ عام طور پہ ویسٹ میں، مغرب میں بہت سارے مسائل ہیں اور بہت ساری ان میں خامیاں ہیں، لیکن یہ خوبی ہے کہ وہ عام طور پر جب علیحدہ ہوتے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ لڑائی ہو۔ ہمارے معاشرے میں somehow the separation and the divorce has to be acrimonious۔ یہاں پر جب تک گالی گلوچ اور گولیاں نہ چلیں، پتہ نہیں لوگوں کو تسلی نہیں ہوتی۔ یہ جاننا ضروری ہے کہ پیار محبت سے بھی علیحدہ ہوا جا سکتا ہے، آرام سے بھی۔ اس کے لیے گولیاں چلانا اور گالیاں نکالنا اور ٹانگیں توڑنا ضروری نہیں ہے۔ بہت شکریہ۔